बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज छठा दिन है कि मैं बवासीर पे ही बात कर रहा हूँ और बवासीर पे ही अवेयरनेस दे रहा हूँ। इसलिए कि जिन लोगों को पता नहीं है, मैं उन लोगों को वजाहत करना चाहता हूँ कि अगर ये अलामात आपको ज़ाहिर हों तो समझ लें कि मेरे अंदर बवासीर मादा या बवासीर ज़हर जो है वो पैदा हो रही है। तो बात शुरू करता हूँ कि खून जो है एक मरकब है। ये मरकब इसलिए है कि जिस्म में जो मुख्तलिफ मुफरद अज़ा हैं, इनकी ग़िज़ा बनता है। इसलिए कुदरत ने जिस्म में ऐसा खुदकार निज़ाम बनाया हुआ है कि जब भी किसी मुफरद अज़ा या टिश्यूज़ की तरफ से ग़िज़ा तलब होती है, वहाँ पर खून पहुँच कर मखसूस किस्म की ग़िज़ा का अखराज शुरू कर देता है। यानी बात करने का मकसद ये है कि जिस्म के जिस मुफरद अज़ा को किसी हिस्से को खून की ज़रूरत होती है या खुराक की ज़रूरत होती है, तो वहाँ पर खून पहुँच कर अब उसको अपना खराज करना शुरू कर देता है और वो खून जो है वो जिस्म की खुराक बनना शुरू हो जाता है। और दूसरी तरफ इस किस्म की ग़िज़ा खून में ज़्यादा से ज़्यादा बननी शुरू हो जाती है। मसलन जब दिमाग और असाब में ग़िज़ा की तलब होती है, यानी इनमें तेज़ी आ जाती है, तो खून में ऐसी रतूबात अखराज पाती हैं जिनसे खारीपन अलकली यानी ज़्यादा होती है, जिसको तिब में बलगम कहते हैं। इस तरह जब दिल और अज़लात में ग़िज़ा की तलब होती है या इसके अफ़ाल में तेज़ी आ जाती है, तो खून में ऐसी रतूबात अखराज पाती हैं जिनमें यानी तेज़ाबियत ज़्यादा होती है। बिल्कुल यही सूरत जिगर और गुद की तलब की होती है। यानी जब इनमें तेज़ी आ जाती है तो खून में ऐसी रतूबात अखराज पाती हैं जिनमें सफ़रा होता है और जो अपने अंदर ख़ास किस्म की हरारत रखता है। तो अब आपको समझ आ गई होगी कि खून जो है ये एक मरकब है और ये कैसे अंदर इंसान के अंदर चलता है और कैसे इंसानी जिस्म की ज़रूरियात पूरी करता है और कैसे ये अंदर जाके इंसान के अंदर ये चलता है। बहरहाल अब बताने वाला हूँ कि ये जो खून है ये ख़राब कैसे होता है। खून और ग़िज़ा जो अंदर इंसान के होती है वो कैसे ख़राब होती है। जब रतूबात जिस्म किसी मुफरद अज़ा पर गिरती है तो इस अज़ू को जिस कदर ज़रूरत होती है वो हासिल कर लेता है, और जो बच जाती है तो तबीयत ऐसे खुदकार तरीक़ा पर इसको जज़ब करके खून में शामिल कर देती है। लेकिन बाज़ दफ़ा रतूबात इस कदर ज़्यादा होती है जो तमाम की तमाम जज़ब नहीं हो सकती। यानी जिस हिस्से को खून खुराक दे रहा है वो उसकी ज़रूरत से ज़्यादा हो गई है, तो वो बच जाती है, उसके बारे में बात कर रहा है। लेकिन बाज़ दफ़ा रतूबात इस कदर ज़्यादा होती है जो तमाम की तमाम जज़ब नहीं हो सकती, तो तबीयत इसको वहाँ से ख़त्म करने के बाद इसमें ख़मीर पैदा हो जाता है। बस यही ख़मीर दर ख़मीर यानी ख़मीरा बनता वो जब बढ़ता रहता है तो आखिरकार जहरीले असरात में तब्दील हो जाता है। जैसे ये मिसाल बहुत अच्छी फिट होती है। जैसे ताज़ा दूध दूसरे रोज़ दही बन जाता है और यही दही 3-4 रोज़ में इस कदर तुर्श हो जाती है, यानी खट्टी हो जाती है कि ज़बान से भी लगाना मुश्किल होती है, और चंद रोज़ बाद इस शदीद तुर्श वही दही में कीड़े पैदा हो जाते हैं। फिर यही कीड़े इस मादे में जहर पैदा कर देते हैं। इस तरह हर अफराद रतूबात जहर में तब्दील हो जाती हैं। तो ये जहर बासे मर्ज़ नहीं होता, बल्कि बासे मर्ज़ वो सबब होता है जिससे रतूबात इस अज़ू पर इतदाल से ज़्यादा गिरी थी। इसलिए इसका इलाज इस जहर को ख़त्म करना नहीं और ना ही वहाँ कीड़े फना करना है, बल्कि इस अज़ू को दुरुस्त करना है जिसकी वजह से वहाँ पर रतूबत ज़्यादा गिरी है, ताकि ख़मीर बनना ही रुक जाए। इस तरह जहर की पैदाइश ख़त्म हो जाती है। तो जो रतूबात कल्ब अज़लात की तेज़ी से पैदा होती है, इसकी ज़्यादती और इसमें ख़मीर से जो मादा बनकर जहर में तब्दील होता है, यही बवासीरी मादा है।
بلکہ اس طرح جیسے ہم نے آشدگی مادہ میں لکھا ہے کہ دماغ اور اعصاب کی تیزی سے جو رطوبات پیدا ہوتی ہیں، اس میں خمیر پیدا ہو کر اس میں آتشکی زہر پیدا ہو جاتا ہے۔ یہ صورت سوزاکی زہر کی ہوتی ہے۔ عضلاتی رطوبات بذات خود ترش ہوتی ہیں، پھر اس ترشی میں خمیر پیدا ہو کر شدید ترش بن جاتی ہے۔ اس میں اس قدر شدت پیدا ہو جاتی ہے کہ زہر بن جاتی ہے۔ یہی زہر پھر غذا کے ساتھ خون میں جذب ہونا شروع ہو جاتا ہے، پھر اس کا اثر خون کے ساتھ تمام جسم میں اثر انداز ہوتا ہے۔ تو جب انسان کے اندر یہ علامات یا یہ بیماری شروع ہوتی ہے تو جو علامات ظاہر ہوتی ہیں وہ یہ ہیں: جسم میں تناؤ، کھچاؤ، دل کی رفتار میں تیزی، عضلات میں سکیڑ، جسم میں خشکی، دماغ اور اعصاب میں ضعف، جگر اور دماغ اور دیگر گد کے افعال میں سستی اور سکون، اور وہاں پر رطوبت اور بلغم کی زیادتی۔ اس ترش بلغم اور رطوبت کی دباؤ سے جسم کے تمام مخرجوں پر مسے پیدا ہو جاتے ہیں، جن میں مقعد، رحم اور ناک، لب وغیرہ شامل ہیں، اور بعض دفعہ جسم کی دیگر حصوں پر بھی مسے پیدا ہو جاتے ہیں۔ ذائقہ انسان کا ترش، لیکن جب صفرا کا اخراج رک جاتا ہے تو ذائقہ تلخ بھی ہو جاتا ہے۔ منہ، ناک اور سر میں خشکی پیدا ہو جاتی ہے، بند نزلہ، سینے میں جلن اور خشک کھانسی اور معدے میں جلن، درد اور ریا، گردوں اور جگر میں دباؤ۔ ان علامات میں شدت سے جوڑوں اور عضلات میں درد شروع ہو جاتے ہیں اور ہر قسم کی تکلیف میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ یہ تمام علامات جب ظاہر ہوں تو سمجھ لیں کہ آپ کے اندر توفن پیدا ہو چکا ہے۔ آپ کے جسم کے کسی حصے میں ایسا توفن پیدا ہو چکا ہے کہ جو آپ کے اندر خوراک جو ہے وہ اس کو نقصان دے رہا ہے۔ آپ کے اندر جو خون چل رہا ہے اس میں خرابی آ گئی ہے، اس کے اندر بواسیری مادہ یعنی بواسیری زہر پیدا ہو چکا ہے، لہٰذا اس کا علاج کروانا چاہیے۔ اب نسخے کی طرف چلتے ہیں۔ تو نسخہ نوٹ کرنے سے پہلے سبسکرائب، لائک اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے۔ یہ کرتے رہا کریں تاکہ مجھے پتہ چلتا رہے میرے دوست جو ہیں وہ میرے ساتھ ساتھ ہیں اور ان کو کس چیز کی ضرورت ہے۔ جیسا کہ ایک میرا دوست ہے جس کو گردوں کی پرابلم ہے، اس نے مجھے آج فون بھی کیا ہے اور بتایا کہ مجھے گردوں کی میڈیسن چاہیے، تو آج میں اس کے لیے بھی نسخہ چڑھاؤں گا۔ اور کیونکہ اسپیشل میں بواسیر پہ بات کر رہا ہوں، آج چھٹا دن ہے مجھے بواسیر پہ بات کرتے ہوئے، تو انشاءاللہ ساتھ اس کے لیے اسپیشل نسخہ بھی، اور بھی دوست کافی بواسیر کے لیے بھی وہ رجوع کر رہے ہیں، تو کافی لوگوں کو اویئرنیس ہو رہی ہے، کافی لوگوں کو آگاہی ہو رہی ہے، کافی لوگ سمجھ رہے ہیں۔ تو جن کو سمجھ آ رہی ہے وہ سبسکرائب اور کمنٹ میں لکھا کریں کہ مجھے سمجھ آ رہی ہے اور اچھی چیز ہے یا بری چیز ہے، یا کیسے کوئی نسخے میں فرق ہو تو وہ بھی بتایا کریں۔ تو اب نسخہ نوٹ کر لیں۔ سب سے پہلے آپ نے لینی ہے نیم کے پھل کے مغز، یعنی اس کی ممولیاں جو ہوتی ہیں ان کو توڑ کے، خشک ممولیاں تو ہوتی ہیں، ان کو توڑیں گے تو اس کے اندر سے اس کا مغز جو ہوتا ہے وہ اس کو کہتے ہیں پھل کے مغز، وہ آپ نے لینے ہیں 1 تولہ۔ اس کے بعد آپ نے لینا ہے ریوند اسارہ آپ نے لینا ہے آدھا تولہ ریوند اسارہ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے لینا ہے رسونت، یہ آپ نے لینی ہے 1 تولہ۔ یہ تینوں چیزیں آپ نے لے کر ان کو باریک پیس لینا ہے اور سنبھال کے رکھ لینا ہے۔ صبح شام کھانا کھانے کے 1 گھنٹہ بعد آپ نے چھوٹی چمچی آدھی حصے بھی آدھی، یعنی چوتھا حصہ، چھوٹی چمچی کا چوتھا حصہ آپ نے تازہ پانی کے ساتھ لینا ہے۔ تو انشاءاللہ 1 ہفتہ دوائی کھائیں، انشاءاللہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو اب اجازت دیں، سبسکرائب، لائک اور کمنٹس کرنا نہ بھولیے گا۔ اب اجازت دیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔